हेलो गाइस, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो के अंदर हम ख़ास तौर पे बात करेंगे दुआ के बारे में और कुछ ऐसी चीज़ें जो हमारी ज़िंदगी में बहुत अहम हैं। हमें वो पता होती हैं चीज़ें ऑलरेडी हमें, लेकिन हमें वो चीज़ें हम तक कन्वे सही तरह से नहीं की जा रही होती हैं। द बेस्ट ऑफ नॉलेज जिसको कहते हैं वो हम तक पहुंचाया नहीं जा रहा होता है, और वो सारी चीज़ें हमारी ज़ात से या अल्लाह की ज़ात से जुड़ी होती हैं। और हमारा सिर्फ उन चीज़ों पे इसलिए यकीन नहीं होता कि हमें वो अच्छे तरीके से बताया नहीं होता उन चीज़ों के बारे में। जैसे मैंने अब दुआ के बारे में बड़ा बेहतरीन मैंने आपको कॉन्सेप्ट बताया था, जिसके अंदर आता है कि आखिरी तो नहीं मगर सबसे अहम कदम अल्लाह से मुलाकात का दुआ है। दुआ एक प्रोटोकॉल की तरह होती है जिसमें इस बादशाह के सामने अपनी बेबसी रखी जाती है, गिड़गड़ा के उसे मनाया जाता है। दुआ के हर हर्फ पे इंसान इस बात का एतराफ़ करता है कि तू ही बादशाह है, तू ही वाहिद है, तू ही अव्वल है, तू ही आखिर है। तेरे दर से आखिरी उम्मीद लगा कर आए हैं, तू ही अता करेगा क्योंकि तू ही बस अता कर सकता है। दुआ पहाड़ों को भी सर करने की सलाहियत रखती है, और लिखी हुई जो हमारी तकदीरें होती हैं उन तकदीरों का एक एक हर्फ भी ये बदल सकती है। अगर आपने उस यकीन के साथ इस दुआ को मांगा हो, अगर आपने ये यकीन रखा हो कि इस दुआ को कबूल करने वाली ज़ात सिर्फ़ एक ही है, और आप अपनी यानी हर चीज़ का आप एतराफ़ करके और आखिरी उम्मीद आप लगा के उसके पास जाएं, तो ये वाकई में ये तकदीर बदलने की भी सलाहियत जो है वो रखती है। और हमेशा याद रखें कि दुआ वो कर सकती है जिसका ना आपको कभी वहम आया हो और ना ही आपको कभी गुमान इस चीज़ का हो सकता है। यानी हमारी ज़िंदगी में बहुत सारे ऐसे मामलात होते हैं जो ख़ुद ब खुद हो रहे होते हैं। आप थोड़ा सा गौर करके देखें अपनी ज़िंदगी के अंदर, क्या आपकी और मेरी ज़िंदगी में जितने मामलात, जितने चीज़ें होती हैं, क्या वो सारी चीज़ें हमारे कंट्रोल में होती हैं? क्या वो सारी हमारी मर्ज़ी से होती हैं? बहुत दफ़ा हमारी ज़िंदगी में ऐसा होता है कि एक चीज़ में हमारा नुकसान होता है और वो चीज़ नहीं हो रही होती। टाइम बीइंगली हमें ये लग रहा होता है कि हमारा नुकसान हो गया है, लेकिन बाद में हमें कुछ अरसे बाद जाके समझ आती है उस हिकमत की कि ये क्यों चीज़ नहीं हुई थी। और बाद में हम उस चीज़ का ना सिर्फ एतराफ़ करते हैं बल्कि हम मजबूर होते हैं उस चीज़ को मानने के लिए कि ये जो हुआ था ये भले के लिए हुआ था। और लोग भी इस चीज़ की आपको गवाही देते हैं, आपके दिल से भी आपको गवाही मिलती है, आपका ज़मीर भी बार बार आपको ये चीज़ बताता है, जताता है। और यकीन करें हमारी ज़िंदगी में जाके कहीं ना कहीं किसी स्टेज पे हमें वो साबित करता है अपने आप को। उस खूबसूरत ज़ात की सबसे बड़ी निशानी ये है कि वो साबित करता है अपने आप को, और न जाने कहाँ कहाँ साबित करता है। सिर्फ हमें क्या करना होता है, हमें उसको थोड़ा सा वक्त देना होता है। जो चीज़ें हमारे मुताबिक नहीं हो रही होती, बेशक हमने उन चीज़ों के लिए दुआ मांगी होती है। दुआ का देखें एक चीज़ समझ लें कि दुआ का मतलब ये नहीं होता कि आपने अगर वो दुआ मांगी है वो पूरी हुई तो ही आपके काम आ सकेगी। कभी कभी हमारी जो दुआएं होती हैं वो भी बदल दी जाती हैं, सिर्फ इस वजह से कि वो हमारे हक़ में बेहतर नहीं होती। हमें क्या पता, आपकी और मेरी औकात नहीं है कि हम इस चीज़ का दावा करें कि मैं जो दुआ मांग रहा हूँ अल्लाह ताला से वो मेरे हक़ में भी बेहतर है। मेरे हक़ में क्या बेहतर है, आपके हक़ में क्या बेहतर है, ये फ़ैसला उसने करना है, ये फ़ैसला हमने नहीं करना। हमारा काम सिर्फ़ ये है कि हम दुआ करें और एक अच्छे तवक्कुल, यकीन, अच्छी नीयत के साथ और एक अच्छे रिज़ल्ट मतलब उसके एक्सपेक्टेशंस के साथ दुआ करें, और उसके बाद वो सारा मामला अल्लाह के ऊपर छोड़ दें। और इसके अंदर मैंने एक चीज़ जो बहुत अहम है कि आप जब दुआ कर रहे होते हैं तो ये आप इस बात का भी एतराफ़ कर रहे होते हैं कि तू ही बादशाह है, तू ही वाहिद है, तू ही अव्वल है। यानी इसके अलावा हमने किसी से कोई उम्मीद नहीं लगानी होती। लेकिन हम क्यों बेचैन रहते हैं? क्योंकि हम दुआएं तो करते हैं, लेकिन हम ये जो एक बात है ना कि तू ही वाहिद है या तू ही अव्वल है, हम उसको वाहिद और अव्वल नहीं रखते हैं। आपने दुआ करके किसी और
سے بھی اگر آپ امید لگا رہے ہیں اور اس دعا کے اندر اگر آپ کا یقین شامل نہیں ہے، آپ کو کہیں نہ کہیں آپ کو ایون 10% اگر آپ کو لگ رہا ہے کہ میری یہ دعا قبول شاید نہ ہو، تو آپ کو پتہ ہے کہ آپ اس کے ہونے کا انکار کر رہے ہیں۔ ہم نہ چاہتے ہوئے بھی ناشکری کر رہے ہوتے ہیں اپنی زندگی میں۔ تو اسی لیے یہ بہت اہم ہے کہ ہمارا اتنا پختہ یقین ہو کہ یہ پہاڑوں کو بھی سر کرنے کی صلاحیت رکھتی ہے، اور یہ تقدیر کے ایک ایک حرف کو بھی بدل سکتی ہے۔ یعنی کتنی بڑی بات ہے اور کتنی خوبصورت بات ہے کہ کبھی آپ نے یہ سنا تھا کہ تقدیر جو ہے وہ کبھی بدل سکتی ہے؟ بالکل بدل سکتی ہے۔ دعاؤں میں وہ صلاحیت ہوتی ہے کہ وہ آپ کی تقدیر کو بھی بدل سکتی ہے۔ یعنی اگر آپ نے کوئی دعا مانگی ہے، آپ کی تقدیر میں اگر کوئی چیز آپ کی بہتری کے لیے نہیں لکھی، تو آپ نے اگر اس کے لیے دعا کر دی ہے تو وہ تقدیر بھی بدل دی جاتی ہے۔ دنیا میں کوئی ایسی طاقت نہیں ہے دعا کے علاوہ جو اتنی زیادہ اپنے اندر صلاحیت رکھتی ہو۔ تو دعا کیا کریں اللہ تعالیٰ سے، اور اللہ سے بے پناہ مانگا کریں، اور اس سے اس طرح مانگا کریں جیسے وہ آخری در ہے، وہ آخری آپشن ہے آپ کے پاس۔ جب آپ اپنی سارے معاملات اور ہر طرح سے اپنے فیصلے اس کے اوپر چھوڑ دیں گے دعا کر کے، اپنی محنت کر کے، تو وہ دعائیں آپ کی ضرور رنگ لائیں گی۔ اور پھر اس کے بعد آپ کو پتہ ہے کہ جب آپ دعا کر لیتے ہیں تب سارے معاملات تب بھی طے نہیں ہوتے ہیں۔ یعنی اس کے بعد ایک اور چیز ہے جو ہمیں کرنی ہوتی ہے، اور وہ خدا وہ چیز ہم سے ایکسپیکٹ کر رہا ہوتا ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ کسی سے کوئی چیز مانگیں اور وہ بندہ آگے سے آپ کو انتظار آپ کا جو ہے وہ نا امید لگائے اس کی؟ یعنی دعا کے بعد انسان کی جو ملاقات ہے، پہلی میں نے کہا کہ اللہ سے ملاقات، دعا پہلی ملاقات ہے، اور دوسری جو آپ کی ملاقات ہونی ہے دعا کے بعد انسان کی، وہ ہوتی ہے انتظار سے۔ یعنی جب انسان ان چیزوں کا انتظار کرنا سیکھتا ہے جن کے بغیر سانس لینا بھی دشوار ہوتا ہے۔ انتظار کی کیفیات مجھے پتہ ہے بہت زیادہ ظالم ہوتی ہیں، اور یہ بہت مشکل ہوتی ہیں۔ یہ جتنی آسانی سے میں یہ الفاظ کہہ رہا ہوں، یہ اتنی آسانی سے آپ مطلب سننے، ایزی سیڈ دین ڈن جس کو کہتے ہیں نا، کہ کہنا بہت آسان ہوتا ہے۔ مجھے پتہ ہے کہ وہ اتنی کیفیات ظالم ہوتی ہیں کہ آپ کی روح تک کانپ جاتی ہے، اور ذرا سی دستک ہوتی ہے اور انسان جلدی سے دروازے کی طرف وہ بھاگتا ہے کہ کہیں اس دعا نے دستک تو نہیں دی جو میں نے مانگی تھی، کہیں میرا وہ انتظار تو ختم نہیں ہو گیا جس کو مانگتے ہوئے مجھے کتنے برس گزر گئے۔ اور کبھی کھڑکی سے باہر بھی آپ جھانکتے ہیں، جا کے اٹھ کے، کبھی رات بھر آپ آسمانوں کو نم انتظار سے بھری نگاہوں سے آپ تکتے ہیں، آپ روتے ہیں، اور اللہ سے آپ گڑ گڑاتے ہیں کہ یہ میرا انتظار کب ختم ہوگا۔ اور پھر کبھی کبھی تو ایسا ہوتا ہے کہ انتظار آنکھوں کے ذریعے جو ہے وہ بہنے لگتا ہے آپ کا، یعنی آنسوؤں کی شکل میں آپ کا جو انتظار ہے وہ بہنے لگتا ہے، اور یہ روزانہ کی بنیاد پہ چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں۔ کبھی آپ سسکیاں لے رہے ہوتے ہیں، یعنی آخری حد ہوتی ہے تکلیف کی کہ انسان سسکیاں لینا شروع کرتے، اور کبھی سسکیوں میں جو ہے وہ سنائی دینے لگتا ہے آپ کا یہ انتظار۔ مگر انسان جو ہے وہ پھر بھی کس کی دعا قبول ہونی ہے؟ جو انسان اف تک نہیں کہتا یہ ساری چیزیں۔ یعنی آپ کو یہ جو چیز میں نے آپ کو بتائی ہیں، سارے مرحلے اور جتنی تکلیف میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ کی دعا اتنی زیادہ خوبصورت ہوگی اور اس کا صلہ اتنا زیادہ خوبصورت ہوگا اگر آپ ان ساری چیزوں کے باوجود آپ اف تک نہیں کہیں گے۔ یعنی ان چیزوں کے بعد آپ نے اللہ سے گلہ نہیں کرنا ہے، ان چیزوں کے یہ چیزیں برداشت کرنی ہیں۔ یہ صبر بھی اسی کو کہتے ہیں۔ یعنی پھر یہی انتظار کیسے آپ کے صبر میں شامل ہو جائے گا، اور وہ کیسے ایک صبر کی شکل اختیار کر لے گا، اور یہ انتہائی خوبصورت رشتہ آپ کا اللہ سے پھر بن جائے گا۔ پھر وہ آپ کو بے شک تکلیف تو ملی ہے، آپ کی سانس لینا بھی آپ کا دشوار ہوا، آپ کا ایک دن کاٹنا مشکل ہو جائے گا، آپ کی ایک رات آپ کے لیے عذاب ہو جائے گی، لیکن اگر آپ یہ ساری چیزیں کر لیں گے تو اس کے بعد اللہ آپ کو ایک ایسی چیز دے گا جو ساری زندگی آپ کو فائدہ دے گی، اور ساری زندگی کا سکون ملے گا آپ کو۔ مطلب مجھے نہیں لگتا یہ گھاٹے کا سودا ہے کہ آپ کو چند دن کے لیے تکلیف میں ڈال کر، انتظار میں ڈال کر آپ کو پوری زندگی کا سکون دیا جا رہا ہے ایک جگہ پہ۔ تو یہ گھاٹے کا سودا نہیں ہے۔ اور میں اکثر ایک بات کہتا ہوں کہ خدا سے کیے گئے جو ہمارے معاملات ہوتے ہیں یا سودے ہوتے ہیں، وہ گھاٹے کے کیسے ہو سکتے ہیں؟
वो तुम्हें कोयले हीरे की जगह जो है वो कोयला नहीं देगा, ऐसा कभी नहीं हो सकता। तो ये दो चीज़ें आपने बहुत ज़रूरी अहम है याद रखनी है कि पहली दुआ है और दूसरा इंतज़ार है। उम्मीद है आपको ये वीडियो कहीं ना कहीं आपको ये पसंद आई होगी और आपके लिए थोड़ी आसानी इसने पैदा की होगी। सब्सक्राइब करें अगर आपको इस वीडियो से फ़ायदा मिला और लोगों के साथ शेयर करें। थैंक यू सो मच।